अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्ट्रेट टॉक विद कामरान यूसुफ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अमेरिका के दौरे पर हैं और उनके साथ एक ऐसे जनरल भी शामिल हैं जो मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ या अगले आर्मी चीफ हो सकते हैं। वो कौन सी शख्सियत हैं या कौन से जनरल हैं, ये मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। लेकिन ये जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का विज़िट है, इसकी दो पहलू हैं। एक उसका जो ताल्लुक़ है वो पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो बायलैटरल रिलेशनशिप है, ख़ास करके पेंटागन और GHQ के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उससे है। और दूसरा उसकी डोमेस्टिक रीज़न भी है। डोमेस्टिक इस लिहाज से क्योंकि आर्मी चीफ एक ऐसे मौके पर अमेरिका का दौरा कर रहे हैं जब बज़ाहिर वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ अगले 2 माह में 2 माह ही हैं पाकिस्तान के आर्मी चीफ अगर एक्सटेंशन नहीं देती उनको ये जो मौजूदा हुकूमत है। तो इस हवाले से ये सवालात उठाए जा रहे हैं कि आखिर आर्मी चीफ का ये जो दौरा है वो एक ऐसे मौके पर क्यों हो रहा है जब उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है वो तकरीबन 8-9 हफ़्तों में ख़त्म हो जाएगी। अब इस हवाले से जो एक जो थ्योरी पेश की जा रही है वो ये भी कहा जा रहा है कि शायद इसका मतलब ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो जनरल कमर जावेद बाजवा को एक और एक्सटेंशन देना चाहती है और इसी वजह से शायद वो अमेरिका के दौरे पर गए हैं। और साथ ही लोग ये भी सवाल कर रहे हैं क्योंकि अदरवाइज़ अगर आर्मी चीफ़ ने अगले 2 माह में रिटायर ही होना है तो अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो क्यों एक ऐसे आर्मी चीफ़ के साथ बातचीत करेगा जिन्हें पता है कि वो नवंबर के बाद पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ नहीं रहेंगे। बहरहाल ये तो ऑब्वियसली स्पेकुलेशंस हैं। जो मेरी मालूमात हैं इस दौरे के हवाले से कि ये दौरा किसकी दावत पे हो रहा है, क्यों हो रहा है, तो जो मुझे मालूमात मिली हैं उसके मुताबिक ये जो दौरा है आर्मी चीफ़ का ये गुज़श्ता कोई 8-9 माह से प्लान किया जा रहा था और एटलीस्ट 3 मौक़ों पर ये दौरा होते होते रह गया मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर। और इस साल के शुरू में पहले जनरल कमर जावेद बाजवा ने अमेरिका का दौरा करना था लेकिन यूक्रेन वॉर की वजह से वो फिर विज़िट ना हो सका क्योंकि वहाँ पर जो उनके अमरीकी काउंटर पार्ट्स थे, जो जर्नैल थे, जो सेक्रेटरी दिफा थे, ज़ाहिर है कि वो यूक्रेन वॉर की वजह से उनकी उसमें मसरूफ़ियत बढ़ गई। फिर ये विज़िट जो मुतवक्के था वो मार्च-अप्रैल में होना था लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि सियासी बेयकीनी थी, उस वक्त के जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के बाद ओहदे से हटा दिया गया था तो उस वजह से वो फिर विज़िट ना हो सका। और अगस्त में एक दफ़ा फिर कोशिश की गई कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अमेरिका के दौरे पर जाएं लेकिन फिर ये विज़िट मुलतवी करना पड़ा और बिलाखिर अब ये विज़िट हो रहा है। अमेरिका में इस वक्त आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा मौजूद हैं और इनका जो विज़िट हो रहा है वो जो अमेरिका के वज़ीर दिफ़ा हैं उनकी दावत पर हो रहा है। तो कम से कम जो अमरीकी ज़राए हैं वो तो इस बात की नफ़ी कर रहे हैं कि इसका जो पाकिस्तान के अंदरूनी हालात हैं या जो मुमकिना तौर पर एक्सटेंशन देने या ना एक्सटेंशन देने के हवाले से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि ये विज़िट जो है वो लॉन्ग ओवर ड्यू था। अगर आपको याद पड़ता हो तो आखिरी मरतबा आर्मी चीफ़ का जो विज़िट था अमेरिका का वो 2019 जुलाई 2019 में हुआ था जब उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ट्रंप की दावत पर वाइट हाउस गए थे तो उनके साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी गए थे जहां पर उनकी पेंटागन में जो अमरीकी अफवाज के सीनियर जर्नैल हैं उनके साथ मुलाकातें हुई थी। उसके बाद से 2 के DGISI का ज़रूर विज़िट हुआ था, बल्कि इस साल मई में जो नए DGISI हैं उनका विज़िट हुआ था। आर्मी चीफ का कोई विज़िट नहीं हुआ था। तो 2019 के बाद ये पहला उनका दौरा है अमेरिका का। अब जो अहम सवाल है कि इस दौरे में कौन कौन लोग उनके साथ शामिल हैं। जो मेरी इत्तला है एक तो उनके साथ जो DGISI हैं वो वफ़द का हिस्सा हैं, DGMO वो इसका हिस्सा हैं और जो चीफ़ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास वो भी आर्मी चीफ़ के साथ इस दौरे में शामिल हैं। अब जो लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास हैं जो इस वक्त चीफ़ ऑफ जनरल स्टाफ हैं वो उन 4 या 5 जर्नैलों में शामिल हैं जो पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ़ हो सकते हैं क्योंकि तरीक़ाकार यही है कि जब आर्मी चीफ़ की तैनाती होगी 4 या 5 जो नाम हैं वज़ारत दिफ़ा वो वज़ीर-ए-आज़म को भेजेगी और उनमें से एक जो नाम है वज़ीर-ए-आज़म वो पिक करेंगे
اور نئے آرمی چیف تعینات کریں گے. تو جو لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس ہیں یہ ان 4 یا 5 جو نام ہیں جو سینئر ترین جرنیل ہیں اس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ کے بعد, یہ اس فہرست میں شامل ہیں جو ممکنہ طور پر اگلے آرمی چیف ہو سکتے ہیں. اور ان کے اگر کریڈینشلز بھی دیکھیں تو جو چیف آف جنرل سٹاف کی پوزیشن ہے, کہا جاتا ہے کہ آرمی چیف کے بعد اگر سب سے جو طاقتور پوزیشن ہے فوج کے اندر تو وہ چیف آف جنرل سٹاف ہی ہوتا ہے. اس سے پہلے وہ پنڈی کے کور کمانڈر بھی رہے ہیں, اور ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو بیشتر جو اکثریت آرمی چیف پاکستان میں بنے ہیں وہ چیف آف جنرل سٹاف بھی رہے ہیں. تو اس دورے میں کم از کم ایک ایسے 3 اسٹار جنرل ضرور موجود ہیں جو ممکنہ طور پر اگلے آرمی چیف ہو سکتے ہیں. تو یہ جو ملاقاتیں ان کی امریکہ میں ہوں گی تو ظاہر ہے کہ امریکی جو حکام ہیں, امریکی جو افواج کے سینئر لوگ ہیں, ان کی اس کے اوپر بھی بہت زیادہ میرے خیال میں نظر ہوگی. تو دوسرا جو اس کا پہلو ہے وہ ہے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے یہ جو وزٹ ہو رہا ہے. اگر آپ دیکھیں تو گزشتہ خاص کر کے جب بائیڈن صدر منتخب ہو کر کے آئے تو جو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ہیں اس میں ایک سرد موری دیکھی گئی, اور اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ایک اس کی وجہ تو جو بتائی جاتی ہے وہ سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جو سابق وزیر اعظم عمران خان کی جو پالیسی رہی, خاص کر کے جب امریکہ کا انخلا ہوا افغانستان کے اندر سے, تو اس کے بعد کہ کچھ جو ان کے بیانات ہیں وہ امریکہ کو بالکل پسند نہیں آئے. لیکن اب جو ہم نے دیکھا ہے کہ حالیہ مہینوں میں ایک جو پیش رفت ہوئی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جو سویلین سائڈ پہ بھی اور جو ملٹری سطح پہ بھی آپ کو ایک بہت زیادہ گرم جوشی نظر آتی ہے, بہت زیادہ وزٹس ہو رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو حال ہی میں جو وزیر خارجہ ہیں بلاول بھٹو زرداری, انہوں نے واشنگٹن کا دورہ کیا, اور میرے خیال میں اگر حالیہ سالوں میں دیکھیں تو شاید ہی کسی وزیر خارجہ کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں اس طرح کا ریسیپشن دیا گیا ہو. اور دوسرا جو سیلاب کی وجہ سے پاکستان میں جتنا نقصان اور تباہ کاریاں ہوئی ہیں اس کے نتیجے میں امریکہ جو ہے اس وقت ریلیف کے کام میں بھی کافی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے. اور جو کل ہی خبر آئی ہے کہ جو پاکستان ایک ڈیٹ ریلیف کی بات کر رہا ہے کہ جو اس نے قرضے واپس کرنے ہیں ترقی یافتہ ممالک کے, اس کو وہ چاہتا ہے کہ مؤخر کر دیے جائیں. تو کل ہی امریکہ نے اس حوالے سے منظوری دی ہے کہ جو پاکستان نے $132 ملین کا ان کو قرضہ دینا ہے اس کی ادائیگی جو ہے انہوں نے مؤخر کر دی ہے. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ شہباز شریف صاحب 2 روز پہلے جو پاکستان اور امریکہ کی 75 جو اینیورسری ہے ڈپلومیٹک ریلیشنز کی, اس کا جو ایک ایونٹ تھا اس کے لیے وہ امریکن جو ایمبیسی ہے وہاں پہ گئے, اور انہوں نے اشور کیا کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنا چاہتا ہے اور اسٹرانگ فوٹنگ پہ کرنا چاہتا ہے. تو یہ جو وزٹ ہے یہ اس بات کی انڈیکیشن ہے جو آرمی چیف کا ہو رہا ہے کہ گزشتہ کئی عرصے سے جو تعلقات بالکل آپ کہہ لیں کہ باٹم کو ہٹ کر گئے تھے, اب لگتا یہ ہے کہ دونوں اطراف سے یہ کوشش ہو رہی ہے کہ ان تعلقات کو اس لیول پہ لایا جائے جہاں پہ دونوں ممالک کے جو ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہے, یہ جو کامن گراؤنڈز ہیں ان کو بیس بناتے ہوئے ان تعلقات کو آگے لے کے جایا جائے. اور آخر میں اس کا ظاہر ہے کہ ایک پہلو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بنیادی طور پر جو میری امریکہ میں کچھ لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ کہ اس وزٹ کی امپورٹنس تو اپنی جگہ پہ کہ شاید یہ ایک فیئر ویل وزٹ بھی ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر 2 مہینے کے بعد وہ آرمی چیف نہیں رہیں گے تو امریکہ ان کے ساتھ جو اہم معاملات ہیں وہ ڈسکس نہیں کرے گا, کیونکہ ان کے خیال میں جو یہ تعلقات ہیں وہ انسٹیٹیوشنلائزڈ ہیں. خاص کر کے جب GH کی اور پینٹاگون کی بات کریں, اور آرمی چیف کے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی اس دورے میں موجود ہیں جو ظاہر ہے کہ آرمی چیف کے ریٹائر ہونے کے بعد بھی وہ فوج میں رہیں گے, تو اس لحاظ سے ان کا یہ کہنا ہے کہ شاید اس کو اس سے جوڑنا کہ آرمی چیف جو وہاں پہ دورہ کر رہے ہیں تو شاید ان کی جو مدت ملازمت ہے ان میں کسی قسم کا اضافہ ہو رہا ہے. شاید یہ جو اسپیکولیشن ہے یہ جو تھیوری ہے وہ ٹھیک نہیں ہے.